अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, सन खैरियत से। आज इंशाल्लाह जिस चीज़ रिएक्शन देने जा रहे हैं, तहसील इल्म चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो के पूरा एंड तक देखिएगा। बहुत ही बेहतरीन वीडियो हुई है, बहुत ही इबरतनाक वीडियो हुई है। हम सब जानते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन को करबला में शहीद किया गया यजीद ने, और तमाम उनके सहाबा को शहीद किया, तमाम लोगों को शहीद किया और उनके घर की ख़वातीनों को कैद करके लेके गए। तो हज़रत इमाम हुसैन की जो लाश थी उनको किसने दफनाया, किन लोगों ने दफनाया? उनके जो भी साथी थे। 3 दिन तक ऐसी करबला में बिना कफन के लाशें वहीं पड़ी रही, कोई दफनाने वाला नहीं था। तो किसने दफनाया, यही जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के ज़रिए से हम लोग। तो वीडियो पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो हुई है। और वीडियो अच्छी लगे तो उसको शेयर ज़रूर करिएगा और लाइक भी किया करिए। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, बहुत टाइम बर्बाद होता है, बहुत वक्त जाता है, आप लोग समझ सकते होंगे। तो मेरे चैनल पे जो भी हो इस वीडियो को देखें तो उसको शेयर ज़रूर करें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं हज़रत इमाम हुसैन को किसने दफनाया और उनके सहाबाओं के मतलब साथियों को किसने दफनाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को धोखे से कूफा बुलाकर बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया और उनके आलो औलाद और असहाब को भी शहीद कर दिया गया। इस तरह हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के बाद औलाद रसूल को कैद कर लिया गया और नबी की बेटियों को बेपर्दा करके कूफा और शाम की तरफ ले जाया गया। मेरे दोस्तों, यजीदी फ़ौज के बदबख्तों ने अहले बैत की तमाम पाक दामन ख़वातीन के सरों से दुपट्टों को उतार दिया और उनके पाँव में बेड़ियाँ डालकर उनको कैद करके ले जाया गया। इमाम हुसैन की शहादत के बाद बीबियों को कैद करके आगे आगे यजीद की फ़ौज खुशियाँ मनाती और नाचती जा रही थी और उनके पीछे अहले बैत अतहार की पाक दामन ख़वातीन कैद होकर आ रही थी। और फ़ौज यजीद ने तमाम शहीदों के कटे हुए सरों को अपने नेज़े पर उठाया हुआ था और वहाँ मैदान करबला में हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके असहाब के जिस्म मुबारक बग़ैर सर के पड़े हुए थे। मैदान करबला में हर तरफ लाशें ही लाशें पड़ी थी। मेरे दोस्तों, रिवायात में आता है कि 3 दिन तक मैदान करबला में हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और आपके आल औलाद की लाशें बग़ैर कफन व दफन के पड़ी रहीं। चुनांचे 13 मुहर्रम 61 हिजरी को जब आसपास के लोगों को ये मालूम हुआ कि यजीदी फ़ौज का पहरा कम हो चुका है, तो आसपास के लोग नहर फुरात से पानी भरने के लिए आए। बनी असद की कुछ औरतें जब नहर फुरात से पानी भरने के लिए आईं तो उन्होंने ये मंजर देखा कि मैदान करबला में हर तरफ लाशें ही लाशें बिखरी पड़ी हैं। किसी का बाजू कहीं पड़ा है तो किसी का जिस्म कहीं पड़ा है तो किसी के पाँव कहीं पड़े हैं। उन औरतों ने लर्जा देने वाला जब ये मंजर देखा तो वो भागती हुई अपने मर्दों के पास गईं और अपने मर्दों से कहने लगी कि इस करबला के मैदान में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ख़ानदान था। शायद यजीद ने उनको शहीद कर दिया है। उन शहीदों की लाशें बिखरी पड़ी हैं और उनके खेमे जले पड़े हैं। वो औरतें अपने मर्दों से कहने लगीं कि आओ हम चलकर आले रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के शहीदों को दफन करते हैं। इन औरतों की ये बात सुनकर उनके मर्द इन औरतों से ये कहने लगे कि तुम पागल हो गई हो, आले रसूल को यजीद ने कत्ल किया है। अगर हम इनको दफन करेंगे तो यजीद कहीं हमारा दुश्मन न बन जाए और कहीं हमें भी कत्ल न कर दे। तुम इस बात को छोड़ दो, कोई ना कोई आएगा तो उनको दफन कर देगा। अपने मर्दों की ये बात सुनकर वो औरतें अपने मर्दों से कहने लगी कि ताज्जुब है तुम्हारे ईमान पर, तुम लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ते हो और उनकी आल औलाद से ये मोहब्बत रखते हो। याद करो कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि मैं तुम लोगों से कुछ नहीं मांगता सिवाय इसके कि तुम मेरी आल औलाद से मोहब्बत करो, यानी अहले बैत से मोहब्बत करो। इस तरह ये औरतें अपने मर्दों से कहने लगी कि अगर तुम लोग नहीं जाते तो मत जाओ, हम जाएंगे। मेरे दोस्तों, बात जब यहाँ तक आ पहुँची तो उन मर्दों में से कुछ मर्दों की गैरत जाग उठी और वो अपनी औरतों के साथ मैदान करबला में पहुँचे। बस जब ये लोग मैदान करबला में पहुँचे तो इस मंजर को देखकर खून के आंसू रोने लगे और सोचने लगे कि इनको कैसे दफन करें। उन्होंने देखा कि मैदान करबला में जितने भी शहीद मौजूद हैं, किसी के बदन पर सर नहीं है तो किसी का बाजू नहीं है तो किसी के जिस्म के टुकड़े टुकड़े हुए पड़े हैं। ये मंजर देखकर वो हैरान व परेशान हो गए और सोचने लगे कि इनको कैसे दफन किया जाए। फिर इसके बाद उन्होंने ये सोचा कि एक बहुत बड़ी कब्र बनाई जाए और उनके अंदर तमाम शहीदों को एक साथ दफन किया जाए। ये लोग शहीदों को दफन करने के लिए कब्र खोद ही रहे थे कि अचानक से एक घुड़सवार उनके पास आया। ये मंजर देखकर ये लोग सोचने लगे कि शायद ये कोई सिपाही है। ये लोग उससे पूछने लगे कि तुम कौन हो? तो वो घुड़सवार बोलने लगा कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नवासे का बेटा ज़ैनुल आबिदीन हूँ। याद रहे दोस्तों कि ये वही ज़ैनुल आबिदीन है कि जो हज़रत इमाम हुसैन के वो इकलौते बेटे थे जो करबला की इस जंग में शहीद नहीं हुए थे। वजह ये थी कि ये उस वक्त काफ़ी बीमार हालत में थे, जिसकी वजह से किसी भी तरह से इस जंग में शामिल नहीं हुए थे। हालांकि जब ये जंग ख़त्म हो गई थी तो ख़ानदान की बाकी औरतों के साथ बीमारी की हालत में लेटे हुए
حضرت امام زین العابدین کو بھی قیدی بنا کر کوفہ اور شام کی طرف لے جایا گیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سارے اتہاس لکھنے والے اس بات سے سہمت نہیں ہوتے ہیں کہ بعد میں کربلا میں پڑے ہوئے جسموں کو دفنانے کے لیے حضرت امام زین العابدین بھی کربلا کے میدان میں پہنچے تھے، کیونکہ جب ان کو قیدی بنا کر لے جایا گیا تھا تو اتنی جلدی ان کا وہاں سے واپس آنا کیسے ممکن تھا۔ بہرحال دوستو، جب انہوں نے بتایا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نواسے کا بیٹا زین العابدین ہوں، تو یہ منظر دیکھ کر تمام لوگ زار و قطار رونے لگے۔ اس کے بعد حضرت امام زین العابدین نے زمین پر ایک کپڑا بچھایا اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اعضاء مبارک کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ کہیں سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ مبارک ملتا تو کہیں سے جسم مبارک کا کچھ حصہ ملتا۔ اس طرح حضرت امام زین العابدین نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تمام جسم کے حصے کو جمع کیا اور ایک جگہ پر اکٹھا کر لیا۔ اور جب حضرت امام زین العابدین حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کرنے کے لیے میدان کربلا میں زمین کو کھودتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ایک جگہ پر پہلے سے ہی قبر بنی ہوئی ہے۔ چنانچہ حضرت امام زین العابدین حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قبر کے اندر دفن فرما دیتے ہیں، اور ان کے ساتھ حضرت امام زین العابدین اپنے بھائی حضرت علی اصغر اور حضرت علی اکبر کو بھی دفن کر دیتے ہیں اور میدان کربلا میں ایک قبر بنا دیتے ہیں۔ اور وہاں دوسری طرف جو ان لوگوں نے ایک بہت بڑی قبر کھودی تھی، وہاں اس قبر میں کربلا میں موجود تمام شہیدوں کو اس قبر کے اندر دفن کر دیا جاتا ہے۔ میرے دوستو، میدان کربلا میں موجود اس جگہ کو آج بھی گنج شہیدہ کہا جاتا ہے، جہاں تمام شہدائے کربلا کے جسم مبارک ایک ساتھ دفن کیے گئے ہیں۔ اس طرح جب تمام شہدائے کربلا کو دفن کر دیا گیا تو کسی نے کہا کہ ایک شہید کو دفن کرنا ابھی باقی ہے، کوئی بوڑھے صحابی ہیں، ان کو ابھی تک تدفین نہیں کیا گیا۔ اس وقت حضرت امام سجاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رو کر فرمانے لگے کہ یہ حبیب ابن مظاہر ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ ان کو ایسی جگہ دفن کیا جائے کہ جہاں پر جب بھی کوئی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے تو ان کو سلام کر کے آئے۔ اس کے بعد حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کیا گیا۔ جب سب لوگ دفن کرنے کے بعد جانے لگے تو کسی نے کہا کہ ٹھہرو، ابھی ایک اور شہید کو دفن کرنا باقی ہے۔ تو لوگوں نے کہا کہ تمام شہیدوں کو دفن کر دیا گیا ہے، اب کون سے شہید باقی ہیں؟ تو حضرت امام سجاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ آؤ نہر فرات کے کنارے۔ جب تمام لوگ وہاں پر پہنچے تو دیکھا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک بازو پڑا ہے۔ جب لوگ تھوڑا آگے بڑھے تو دیکھا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوسرا بازو پڑا ہے، اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسم مبارک وہاں پر موجود ہے جہاں پر آپ لڑتے لڑتے شہید ہوئے تھے۔ اس کے بعد حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے قبر کھودی گئی اور آپ کے جسم مبارک کو بھی ایک جگہ پر دفن کر دیا گیا۔ آج بھی میدان کربلا میں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہے۔ میرے دوستو، یہ تو بات ہو گئی تمام شہیدوں کے جسموں کی۔ اب جہاں تک معاملہ ہے امام حسین کے سر مبارک کا کہ جس کو یزید کے پاس لے جایا گیا تھا تو اس کو کہاں دفن کیا گیا تھا، اس بارے میں اتہاس لکھنے والوں کے بیچ الگ الگ رائے پائی جاتی ہے، مگر جو سب سے زیادہ مشہور ہے وہ دراصل یہی ہے کہ بعد میں ان کے سر مبارک کو ان کی ماں یعنی کہ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور ان کے بڑے بھائی یعنی حضرت امام حسن کے پہلو میں دفنایا گیا تھا۔ حالانکہ دوستو، یہاں پر آپ لوگوں کو یہ بات بھی بتا دینا ضروری ہے کہ ویسے تو جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ اتہاس لکھنے والوں کے بیچ اس بات کو لے کر الگ الگ رائے ہے کہ جس وقت تمام شہیدوں کو دفنایا جا رہا تھا اس وقت وہاں پر حضرت امام زین العابدین موجود تھے یا پھر نہیں تھے، مگر ہاں اس بات پر سبھی لوگ سہمت ہیں کہ کربلا میں جتنے بھی لوگ شہید ہوئے تھے ان کو بعد میں پاسی کے گاؤں میں آباد ایک قبیلے کے لوگوں نے ہی دفنایا تھا، جس قبیلے کو بنی اسد کے نام سے جانا جاتا ہے۔ دوستو، جو لوگ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں کربلا گئے تھے اور ان کے قتل میں شامل ہوئے، ان میں تو کئی ہزار کوفی تو مختار سقفی کے ہاتھوں مارے گئے اور دوسرے لوگ طرح طرح کے عذاب میں مبتلا ہوئے۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ ان میں سے کوئی نہیں بچا کہ جو آخرت کے عذاب سے پہلے اس دنیا میں سزا نہ پائی ہو۔ ان میں سے کچھ تو بری طرح قتل کیے گئے، کچھ اندھے اور کوڑی ہوئے، اور کچھ لوگ سخت قسم کی آفتوں میں مبتلا ہو کر ہلاک ہوئے۔ حضرت ابو شیخ فرماتے ہیں کہ ایک مجلس میں کچھ بیٹھے ہوئے لوگ آپس میں یہ باتیں کر رہے تھے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل میں جس نے بھی کسی طرح کی کوئی مدد کی وہ مرنے سے پہلے کسی نہ کسی عذاب میں ضرور مبتلا ہوا۔ ایک بڈھا جو اسی مجلس میں تھا اس نے کہا، میں نے بھی تو مدد کی تھی مگر میں کسی عذاب میں مبتلا نہیں ہوا۔ اتنا کہنے کے بعد یہ ایک جل رہے چراغ صحیح کرنے کے لیے کھڑا ہوا تو اس کی آگ نے بڈھے کو پکڑ لیا، اس کا پورا بدن جلنے لگا، وہ آگ آگ چلاتا رہا یہاں تک کہ دریا فرات میں کود پڑا مگر آگ نہیں بجھی اور وہ اسی میں جل کر مر گیا۔ اور حضرت علامہ ابن حجر مکی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ یزید کے لشکر کا وہ سپاہی کہ جس نے حضرت امام حسین کے سر مبارک کو اپنے گھوڑے کی گردن میں لٹکایا تھا، کچھ دنوں کے بعد لوگوں نے دیکھا کہ اس کا چہرہ بہت زیادہ کالا ہو گیا ہے۔ تو لوگوں نے اس سے پوچھا کہ تیرا چہرہ تو بہت زیادہ خوبصورت تھا، پھر اتنا زیادہ کالا کیسے ہو گیا؟ اس نے کہا، جس روز میں نے حضرت امام حسین کے سر کو اپنے گھوڑے کی گردن میں لٹکایا تھا اسی روز سے ہر رات کو 2 آدمی میرے پاس آتے ہیں اور مجھے پکڑ کر ایسی جگہ لے جاتے ہیں جہاں بہت سی آگ ہوتی ہے، مجھے منہ کے بل اس آگ میں ڈال کر نکالتے ہیں، اس وجہ سے میرا منہ اتنا زیادہ کالا ہو گیا ہے۔ راوی کا بیان ہے کہ وہ شخص بہت بری موت مرا۔ تو دوستو، یہ تمہارا ریئیکشن جو ہم نے دیکھا
पूरा वाक़या कि किस तरह से हज़रत इमाम हुसैन साहब को धोखे से बुलाया गया कूफे में, उनको शहीद किया, उनके तमाम साथियों को शहीद किया, उनकी घर की औरतों को बेपर्दा किया और उनको अपने बादशाह के पास लेके गए। लेकिन इमाम हुसैन को सर को सबसे ऊपर नेज़े में लगाया, बाकी उनकी जो बॉडी थी तमाम सहाबाओं की और इमाम हुसैन की, वो 3 दिन तक समझ लीजिए ऐसे ही करबला के मैदान में थी और कोई दफनाने वाला नहीं था। फिर अल्लाह ने रहम किया उन लोगों को, गांव वालों को, वो लोग आकर उन्होंने दफना दिया। तो ये हम लोगों ने जान लिया। लेकिन इसमें यह सोचिए कि जिन जिन लोगों ने इसमें शामिल हुए थे हज़रत इमाम हुसैन को शहीद करने में, जितने भी लोग थे सबको चुन चुन के अल मुख्तार सफ़री ने मारा और उससे पहले अल्लाह ताला ने अपने आज़ा में उनको मुब्तला कर दिया। किसी न किसी मरने से पहले वो आज़ा में मुब्तला हुए, उसके बाद तड़प तड़प के कुत्ते की मौत मर गए, समझ लीजिए। ऐसी ज़लील मौत मरे हैं। और यजीदियों का नाम हमेशा के लिए कोई याद नहीं करता, लेकिन हज़रत इमाम हुसैन का नाम क़यामत तक लोग याद रखेंगे और उनको वाक़ई में याद करना भी चाहिए, क्योंकि हमारे प्यारे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे थे और बीवी फ़ातिमा के साहबज़ादे थे, हज़रत अली के साहबज़ादे थे। तो उन्होंने अपने नाना की दीन के लिए अपने आप को कुर्बान कर दिया, पूरे अपने जितने भी साथी सबको कुर्बान कर दिया, सिर्फ हमारे इस्लाम के लिए, ताकि इस्लाम हम तक पहुँचे। अगर वो यजीद की बैत कर लेते तो आज इस्लाम हम तक नहीं पहुँचता और दुनिया में सिर्फ कुफ्र होता, बाकी और कुछ ना होता। तो ये थी वीडियो जो हमने देखा, सच्चाई जानी, इमाम हुसैन को किसने दफनाया था, ये सब कुछ हम लोगों ने इस वीडियो के जरिए से जान लिया। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी आपको। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर करिएगा, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।